हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है मोची बन गया खोजी। एक वक्त की बात है, बगदाद के जेलान मोहल्ले में एक मेहरबान मोची हारिस बिन वारिस रहता था। वो बहुत साबिर और हमेशा शुक्रगुजार था। उसकी छोटी दुकान में ताज़ा चमड़े की खुशबू आती और हर साइज़ के जूते दीवारों पर लटके होते। लेकिन हारिस की बीवी सिद्रा बेसब्र थी और अक्सर शिकवा करती। वो सर हिलाती और हारिस को डांटती, कहती कि वो सुस्त है और कुछ भी सही तरह नहीं कर सकता। इसके बावजूद हारिस खुश मिजाजी से काम करता, जूते दुरुस्त करता और एक पुरसुकून जिंदगी के ख्वाब देखता। सिद्रा अक्सर शिकायत करती, छोटे घर में हाथ कमर पर रखकर घूमती। एक दिन उसने तेज लहजे में कहा, कल से ये पेशा छोड़ दो और दूसरा इख्तियार करो। तुम मोची नहीं रहोगे, तुम माहिर फल्कियात बनोगे। हारिस हैरान हुआ। वो चमड़े के काम से मोहब्बत करता और कभी सितारों का मुताला नहीं किया। फिर भी सिद्रा के अल्फाज सख्त थे और वो किसी बहाने पर न सुनती। हारिस को फिक्र और तजस्सुस दोनों का एहसास हुआ। क्या वो वाकई कोई सितारों का माहिर बन सकता है? रात को वो जागते हुए सितारों की चमकती कहकशाओं का तस्वुर करता रहा। अगली सुबह हारिस ने एहतियात से लिबास पहना, एक लंबा चमकता हुआ चुगा, कमर पर बेल्ट और सर पर पगड़ी लपेटी। उसके हाथ में छोटा नोटबुक था और वह बगदाद के हंगामा खेज बाजार की तरफ चल पड़ा, जहां ताजरों की आवाज़ें और बच्चों की दौड़ धूप थी। लोगों के दरमियान बैठकर हारिस ने एक असली माहिर फल्कियात की तरह बातें शुरू की। सितारे पोशीदा रास्तों में हरकत करते हैं और ख्वाब मुस्तकबिल की कहानियां सुनाते हैं। लोग रुक गए, हैरत से आंखें फैलाईं। कुछ ने सरगोशी की, हैरान कि ये नया माहिर फल्कियात इतना कुछ जानता है। हारिस ने धीरे मगर पूरे एतमाद अंदाज में सितारों की हरकत और छोटे ख्वाबों की ताबीर बताई। बच्चे फलों के टोकरों के पीछे से झांकते, ताजिर आगे झुककर अपनी किस्मत सुनना चाहते। लोग समझ गए कि हारिस में कुछ जादू है। छत पर बैठे कबूतर भी रुके और देखने लगे। छोटे मोची फल्कियात दान को फख्र महसूस हुआ। उसने कभी तसव्वुर नहीं किया था कि लोग इतनी जल्दी उसके अल्फाज पर यकीन करेंगे। और जब वो सितारों की बात करता, उसकी तेज़ नज़र लोगों के छोटे छोटे राज भी देख रही थी, जो बाद में हैरत अंगेज मदद देंगे। इसी दौरान बगदाद का मशहूर जवाहरात फरोश बाजार में आया, सुनहरे सिक्के से भरी थैली के साथ, जो हर कदम पर झंकार रही थी। उसने हारिस को देखा और करीब आया। मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, जवाहरात फरोश ने हंगामी सरगोशी की। बादशाह के खजाने से हीरे गायब हो गए हैं और हम इन्हें नहीं ढूंढ पा रहे। हारिस ने गौर से सुना, सर हिलाया और आसमान की तरफ एक लम्हे के लिए देखा। फिर जवाहरात फरोश को एक होशियार सोच बताई। सितारों की रहनुमाई से हारिस ने छुपे हुए हीरे का मकाम बता दिया। जवाहरात फरोश की आंखें खुल गईं और उसने हारिस को सोने के सिक्के से भरी थैली इनाम में दी। हारिस सोने की थैली लेकर शाम की हवा में घर वापस आया। सिद्रा की आंखें हैरत और खुशी से बड़ी हो गईं। हारिस ने सिक्के उनके सामने रखे और आजिज़ी से कहा, काम मुकम्मल है। सिद्रा का शिकवा भरा चेहरा आहिस्ता आहिस्ता मुस्कुराहट में बदल गया। रात को उसने हारिस की मदद के लिए एक मंसूबा बताया। हर रात वो एक छोटा कंकड़ बोतल में डालती। ये चोरों की तादाद गिनने में मदद करेगा और सबको लगेगा कि माहिर फल्कियात उनके तमाम राज जानता है। हारिस ने सर हिलाया, उसके मंसूबे से मुतासिर हुआ और उसकी आंखों में शरारत की एक छोटी चमक दिखाई दी। होशियार मंसूबा खूब काम आया। हर रात चोर झांकते, सरगोशी करते, बोतल में कंकड़ देखकर डर जाते। वो एक एक करके भाग गए, अपनी छुपी हुई मालूमात छोड़ते। हारिस ने उनकी निशानियां गौर से देखी। अपनी होशियारी और सिद्रा के कंकरों की मदद से बगदाद के बाजार और गलियां हैरत से गूंजने लगीं, मगर कोई भी असल जादू नहीं जान सका। हर शाम हारिस अपने नए किरदार में ज़्यादा पुरएतमाद महसूस करता, जानते हुए कि वो फ़र्क पैदा कर रहा है।
40 دن کے محتاط مشاہدے اور ہوشیار تلاش کے بعد حارث نے بادشاہ کے خزانے سے چوروں کی صحیح تعداد معلوم کی۔ اس نے تمام شواہد اکٹھے کیے، انہیں ستاروں کی طرح پڑھا اور مکمل رپورٹ تیار کی۔ بادشاہ جو عقل مند اور شاندار تھا، حیران ہوا جب حارث نے نتائج پیش کیے۔ ہر تفصیل بالکل درست تھی اور خزانہ دوبارہ محفوظ ہو گیا۔ سونے اور قیمتی جواہرات سورج کی روشنی میں چمکنے لگے اور بغداد کے لوگ خاموشی سے خوشی مناتے، پراسرار اور ہوشیار فلکیات دان کی کہانیاں سرگوشی کرتے۔ بادشاہ حارث کی ذہانت اور ہوشیاری سے بہت خوش ہوا اور اسے محل میں بلایا۔ تم نے ہمارے ملک کے لیے عظیم خدمت کی ہے، بادشاہ نے کہا۔ حارث عاجزی سے جھکا، فخر کے ساتھ مگر سکون سے۔ سدرا خوش ہو کر تالیاں بجا کر اپنے شوہر کی ہوشیاری کی تعریف کرنے لگی۔ حارث نے وعدہ کیا کہ وہ دوبارہ چوری نہیں کرے گا اور اپنی نئے علم کو عقل سے استعمال کرے گا۔ بادشاہ مسکراتا ہوا حارث کو شاہی فلکیات دان مقرر کیا، محل میں عزت کے ساتھ۔ چھوٹا موچی اب ایک معزز شخصیت بن گیا، جس کی عقل اور بہادری کی سب تعریف کرتے تھے۔ حارث نے جلد سیکھا کہ ستاروں کا صحیح مطالعہ کیسے کیا جائے، بادشاہ اور بغداد کے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے۔ گھر کی چھوٹی دکان کی جگہ اب ایک شاندار کمرہ تھا، جس میں کہکشاؤں کے نقشے، چھوٹے سنہری آلات اور نسخے تھے۔ سدرا اب فخر سے اپنے شوہر کو دیکھتی اور دونوں شامیں خاموشی سے ستاروں کی طرف دیکھ کر گزارتے۔ حارث کی شہرت بغداد بھر میں بڑھ گئی۔ بچے اس کی طرف اشارہ کرتے اور موچی، جو فلکیات دان بن گیا، کی کہانیاں سناتے، یہاں تک کہ کبوتر بھی اس کی ہوشیاری کی طرف راغب لگتے۔ بغداد کے سب لوگ حارث کی پیشن گوئی سننے آتے، اس کی عقل اور مہارت پر حیران۔ وہ اسرار حل کرتا، عقل مند مشورے دیتا اور شہر کو چوروں سے محفوظ رکھتا۔ بازار اور گلیاں روشن لگتی، ہوشیار فلکیات دان کے لیے امید اور تعریف سے بھری۔ حارث کبھی اپنی موچی کی شروعاتی دن نہیں بھولا اور ہر ملنے والے کو گرم جوشی سے مسکراتا۔ سدرا، جو کبھی بے صبر اور ناپسندیدہ تھی، اب اپنے شوہر کی ذہانت کی تعریف کرتی، ان کی مشترکہ ہوشیار منصوبے کے لیے شکر گزار۔ بغداد حارث کی ہوشیاری کی وجہ سے زندہ دل اور جادوئی لگتا۔ اسی طرح حارث نے اپنی بیوی سدرا کی خواہش پوری کی، چوروں کا پتہ لگایا، بادشاہ کے خزانے کو محفوظ بنایا اور بغداد میں مشہور فلکیات دان بن گیا۔ اس کی ہوشیاری اور عقل بادشاہ، جواہرات فروش اور محلے کے سب لوگوں کی تعریف حاصل کی۔ حارث نے وعدہ کیا کہ اپنی مہارت کو عقل سے استعمال کرے گا اور موچی کی زندگی پیچھے چھوڑ دے۔ شہر محفوظ اور روشن محسوس ہوا اور لوگ حیرت سے موچی، جاسوس کی کہانیاں سناتے۔ پیارے بچوں، آج کی کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔